बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो बेटा 9th क्लास कंप्यूटर साइंस के बच्चों के लिए है। इसमें हम चैप्टर नंबर 3 कंप्यूटर नेटवर्क्स को डिस्कस करेंगे। तमाम इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चंस, लॉन्ग क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज क्वेश्चंस, इसके अलावा आपको एक्सरसाइज की मारूजी का भी हल इसी वीडियो में बताया जाएगा और तमाम कॉन्सेप्ट्स का प्रैक्टिकल एनिमेशंस के साथ आपको वजाहत दी जाएगी। सवाल नंबर 1 में बेटा आपसे पूछा गया है नेटवर्क क्या है। एक कंप्यूटर नेटवर्क बाहम मुंसलिक कंप्यूटरों और तमाम आलात का एक ऐसा निज़ाम है जो डेटा और वसाइल को शेयर कर सकता है। अब देखें बेटा, नेटवर्क में कंप्यूटर भी आ जाता है, इसके अलावा प्रिंटर, आपका अगर कोई नेटवर्क स्कैनर है वो, नेटवर्क पे जुड़े हुए स्विच, नेटवर्क पे जुड़े हुए राउटर्स, ठीक है, ये तमाम के तमाम चीज़ें नोड्स कहलाएंगी। अब कोई मोबाइल फ़ोन अटैच है नेटवर्क पे, तो नेटवर्क के अंदर मुख्तलिफ आलात का मजमुआ हो सकता है। और नेटवर्क बनाने का जो बुनियादी मकसद है वो क्या है कि आपस में जो डिवाइसेस हैं, आपस में जो कंप्यूटर्स हैं, आपस के जो नोड्स हैं, वो एक से दूसरे तक अपना डाटा को, अपनी इंफॉर्मेशन को मुंतकिल कर सके। जो भेजता है उसको सेंडर कहते हैं और जो डिवाइस रिसीव करेगी, मौसूल करेगी, उसे क्या कहेंगे? रिसीवर कहेंगे। सवाल नंबर 2 में आपसे पूछा गया है नेटवर्क सिस्टम के बुनियादी अज्जा क्या है। तो सबसे पहले नोड्स बेटा क्या है? नेटवर्क पे लगी हुई तमाम डिवाइसेस, चाहे वो कंप्यूटर है, चाहे वो आपका मोबाइल है और चाहे वो प्रिंटर है या कोई और डिवाइस है, ये नोड्स कहलाएंगी। लिंक्स आपके कम्युनिकेशन लिंक्स की बात हो रही है। ये नोड्स आपस में जब डाटा शेयर करते हैं, डाटा मुंतकिल करते हैं एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस, तो जिस तार के जरिए करते हैं, जिस वाईफाई के जरिए करते हैं, ये वायरलेस भी हो सकता है, वाइड भी हो सकता है लिंक, इसको क्या कहते हैं बेटा? लिंक कहते हैं, ये कम्युनिकेशन लिंक। फिर आ जाता है आपके पास स्विच वो डिवाइस है जिसपे तमाम नोड्स को हम कनेक्ट करते हैं ताकि एक नेटवर्क के अंदर अगर डाटा फॉरवर्ड करना हो तो स्विच इस्तेमाल होता है। और अगर उस नेटवर्क से डाटा को बाहर राउट करवाना हो, बाहर भेजना हो किसी और नेटवर्क पे, तो उसके लिए जो डिवाइस इस्तेमाल होती है उसको राउटर कहते हैं। राउटर का काम बेस्ट पाथ सिलेक्ट करके देना है, रास्ता बताना है एक नेटवर्क से दूसरे नेटवर्क तक पैकेट को लेके जाने का। तो ये 4 ऐसी बुनियादी चीजें हैं जिनसे मिलकर नेटवर्क सिस्टम बनता है: नोड्स, लिंक्स, स्विच और राउटर। अब नोड्स की तारीफ क्या है बेटा? वो तमाम आलात जो नेटवर्क से जुड़े होते हैं, जिसमें कंप्यूटर भी हो सकता है, स्मार्टफोन हो सकता है, टैबलेट हो सकता है, प्रिंटर हो सकता है, ये सब क्या कहलाते हैं? नोड्स कहलाते हैं। सवाल नंबर 4 में आपसे पूछा गया है लिंक्स क्या है। नोड्स के दरमियान जो कनेक्शन है, चाहे वो तार के जरिए है, इथरनेट केबल हो सकती है, आपकी कोएक्सियल केबल हो सकती है, फाइबर ऑप्टिक केबल हो सकती है। अच्छा, यही कनेक्शन वायरलेस भी हो सकता है जिसमें वाईफाई है, रेडियो सिग्नल्स इस्तेमाल होते हैं, इनको बेटा लिंक्स कहते हैं। इनके जरिए डाटा पहुंचाया जाता है एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस तक। सवाल नंबर 5 में आपसे पूछा गया है स्विच क्या है। एक ऐसी डिवाइस, एक ऐसा आला जो नेटवर्क में मुतअद्दिद नोड्स को जोड़ता है, डाटा को आगे बढ़ाता है, एक नोड से दूसरे नोड तक डाटा को फॉरवर्ड करता है, इसे क्या कहते हैं? स्विच बेटा मल्टी पोर्ट होता है, इसमें डिफरेंट पोर्ट्स होती हैं। जब आप फॉर एग्जांपल आपके कंप्यूटर लैब में 10 से 15 कंप्यूटर हैं, तो वो 15 के 15 कंप्यूटर इनकी 15 पोर्ट्स के ऊपर अटैच कर दिए जाएंगे वाया केबल। अब स्विच जो है वो इनके एड्रेस को नोट कर लेगा कि किस पोर्ट पर कौन सा कंप्यूटर लगा हुआ है। अगर कंप्यूटर नंबर 1 ने कंप्यूटर नंबर 10 को डाटा भेजना है, तो स्विच को पता है कि कंप्यूटर नंबर 10 जो है वो कौन सी पोर्ट पर है, तो वो डायरेक्टली डाटा पैकेट को किसके पास भेजेगा? कंप्यूटर नंबर 10 वाली पोर्ट पे भेजेगा जिसपे कंप्यूटर नंबर 10 अटैच है। ये काम करता है बेसिकली आपका स्विच। सवाल नंबर 6 में आपसे पूछा गया है राउटर की तारीफ करें। राउटर एक ऐसी नेटवर्क डिवाइस है जो मुख्तलिफ नेटवर्क्स को आपस में जोड़ने के काम आती है। जोड़ने से मुराद कि एक नेटवर्क के डाटा पैकेट को दूसरे नेटवर्क के तक पहुंचाने के लिए काम आती है। इनके दरमियान डाटा पैकेट को रास्ता दिखाता है, रास्ता बताता है कि किस किस रास्ते के जरिए आपने से डेस्टिनेशन नेटवर्क तक, उस नेटवर्क तक जहां पर ये जो डाटा पैकेट है मौसूल करवाना है, वहां तक लेके जाने का रास्ता बताता है। सवाल नंबर 7 में बेटा आपसे पूछा गया है इंटरनेट या नेटवर्क्स का नेटवर्क क्या है। तो इंटरनेट जो है वाइड एरिया नेटवर्क की मिसाल है, इसको नेटवर्क ऑफ नेटवर्क्स भी कहते हैं, नेटवर्क का नेटवर्क। दुनिया का सबसे बड़ा नेटवर्क इस वक्त इंटरनेट है, दुनिया भर के तमाम नेटवर्क्स को जोड़ता है, इसलिए इसे नेटवर्क्स का नेटवर्क भी कहते हैं। सवाल नंबर 8 में बेटा पूछा गया है कंप्यूटर नेटवर्क्स के मकासद क्या है।
تو कंप्यूटर नेटवर्क बनाने का बेटा बुनियादी मकसद था, एक तो डेटा शेयरिंग करना, डेटा कम्युनिकेशन करना, डेटा को एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस तक पहुंचाना। दूसरा मकसद था वसाइल का इश्तराक करना। फॉर एग्जाम्पल, आपके पास एक रिसोर्स है प्रिंटर, और प्रिंटर को आप अपने नेटवर्क पे शेयर करना चाहते हैं ताकि नेटवर्क पे मौजूद जो 15 कंप्यूटर्स हैं, 20 कंप्यूटर हैं, वो सारे के सारे इस प्रिंटर पे प्रिंट भेज सकें। तो इसको हम वसाइल का इश्तराक कहते हैं। कंप्यूटर नेटवर्क का बुनियादी मकसद वसाइल का इश्तराक, डाटा कम्युनिकेशन और हम आहंगी को यकीनी बनाना है। तो सबसे पहले हम एक्सप्लेन करते हैं वसाइल को शेयर करना। कहता है नेटवर्क सार्फिन को प्रिंटर, स्टोरेज डिवाइस, इस तरह के वसाइल शेयर करने की इजाजत देते हैं। इससे अखराजात में भी कमी आती है, कारकर्दगी में भी बेहतरी आती है। मिसाल के तौर पर एक दफ्तर के नेटवर्क में बहुत सारे कंप्यूटर्स हैं और वो एक ही प्रिंटर को इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो नेटवर्क के जरिए ये पॉसिबल हो जाएगा। डाटा कम्युनिकेशन, नेटवर्क डाटा ट्रांसफर की सहूलत फराहम करते हैं, जिससे ईमेल्स, फौरी पैगामात और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए राब्ता मुमकिन होता है। तो आप नेटवर्क के जरिए व्हाट्सएप पे देखें, जैसे मैसेज करते हैं एक दोस्त को, तो ये डाटा कम्युनिकेशन है ना, कि आपके मोबाइल से डाटा निकला और आपके दोस्त के मोबाइल तक डाटा मौसूल हो गया, दैट इज कॉल्ड डाटा कम्युनिकेशन। डाटा का जो है ट्रांसफर एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस पे। मुख्तलिफ मकामात पर मौजूद मुलाजमीन वीडियो कॉन्फ्रेंस जैसे टूल्स, जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट जूम हो गया, टीम्स हो गया, इसके जरिए बातचीत करते हैं, तो ये डाटा कम्युनिकेशन की एक मिसाल है। फिर है कनेक्टिविटी और ताउन। नेटवर्क्स डिवाइसेस को आपस में जोड़ते हैं, जिससे रिमोट एक्सेस और ताउन की सहूलत मिलती है। अच्छा, आप घर बैठकर अपने ऑफिस के कंप्यूटर पे काम करते हैं, दैट इज कॉल्ड रिमोट एक्सेस। कि रिमोट का मतलब होता है दूर बैठे हुए, एक्सेस का मतलब है रसाई, कि दूर बैठकर आपने अपने किसी दफ्तर के कंप्यूटर को, आपने अपने किसी दोस्त के कंप्यूटर को, आप किसी को ट्यूशन पढ़ा रहे हैं ऑनलाइन, आपने उस बच्चे के कंप्यूटर को क्या कर लिया, उसको रसाई हासिल कर ली, तो इसको कहते हैं बेटा रिमोट एक्सेस। मिसाल के तौर पर एक टीम क्लाउड बेस्ड सर्विसेज जैसे कि गूगल ड्राइव है, इसको इस्तेमाल करती है और गूगल ड्राइव के जरिए डिफरेंट किस्म की फाइल्स को एक्सेस करती है, तो ये भी कनेक्टिविटी और ताउन में आता है। सवाल नंबर 9 में आपसे पूछा गया www किसने इजाद किया। www से बनता है बेटा वर्ल्ड वाइड वेब। वर्ल्ड वाइड वेब जो है टिम बर्नर्स ली नामी बंदे ने इजाद किया 1989 में, जिसने मालूमात तक रसाई और इसके इश्तराक के तरीके में इनकलाब बर्पा कर दिया। अब देखें, वर्ल्ड वाइड वेब के आने की वजह से तमाम लोग अपनी वेबसाइट्स को लाइव करने में पॉसिबल हो गए। जितनी भी वेबसाइट्स इस वक्त लाइव हुई हैं, हम इनको क्या कहते हैं, वर्ल्ड वाइड वेब। अब वेबसाइट्स जो है वेब पेजेस का मजमूआ है, और वेब पेजेस के ऊपर लोग अपनी इंफॉर्मेशन को शाया करते हैं, पब्लिश करते हैं, ताकि लोग उसकी रसाई हासिल कर सकें। सवाल नंबर 10 में आपसे पूछा गया है डाटा कम्युनिकेशन क्या है। तो डाटा कम्युनिकेशन में बेटा पैगाम रसानी, जब आप पैगाम भेजते हैं, वसूल कुनिंदा उस पैगाम को वसूल करता है, तो ये डाटा कम्युनिकेशन कहलाता है। दो डिवाइसेस के दरमियान डाटा का जो तबादला है, इसको डाटा कम्युनिकेशन कहते हैं। डाटा कम्युनिकेशन में सेंडर, रिसीवर, पैगाम, प्रोटोकॉल और मीडिया, ये 5 जुज मिलकर काम करते हैं। सवाल नंबर 11 में पूछा गया है डाटा कम्युनिकेशन के अज्जा कौन से हैं और ये मिलकर कैसे काम करते हैं। तो बेटा 5 बुनियादी अज्जा जो है डाटा कम्युनिकेशन के। सबसे पहला सेंडर, वो डिवाइस जो डाटा भेजती है उसे क्या कहते हैं, सेंडर डिवाइस। मिसाल के तौर पर अगर आप अपने कंप्यूटर से ईमेल भेज रहे हैं अपने किसी दोस्त के कंप्यूटर पे, तो आपका जो कंप्यूटर है, आपकी जो डिवाइस है, वो सेंडर डिवाइस कहलाएगी। दूसरी रिसीवर डिवाइस, वो डिवाइस जो डाटा वसूल करेगी। अब अगर आपका दोस्त अपने कंप्यूटर पे या अपने स्मार्टफोन पे ईमेल को वसूल करता है, तो वो डिवाइस क्या कहलाएगी, उसका कंप्यूटर, वो डिवाइस रिसीवर कहलाएगा। इसी तरह पैगाम, जो ईमेल में आपने मवाद लिखा है, जो डाटा लिखा है, जिसका तबादला किया जा रहा है ईमेल के मवाद को, उसे पैगाम कहते हैं। फिर आ जाता है बेटा आपके पास प्रोटोकॉल। प्रोटोकॉल सेट ऑफ रूल्स को कहते हैं, कवायद के मजमूए को कहते हैं। डाटा कम्युनिकेशन करने के लिए ये जो आपने पैगाम भेजा है एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर तक, जितना भी आपने सेट ऑफ रूल्स फॉलो किए हैं, जो कवायद फॉलो किए हैं, उनको बेटा प्रोटोकॉल कहते हैं। मिसाल के तौर पर अगर आपने वर्ल्ड वाइड वेब पे किसी वेबसाइट को विजिट करना है, तो उसके लिए प्रोटोकॉल इस्तेमाल होता है HTTP, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसपोर्ट प्रोटोकॉल। और आखिरी जुज है आपके पास मीडियम। मीडियम वाइड भी हो सकता है
اور وائرلیس بھی ہو سکتا ہے. وہ واسطہ، وہ چینل جس کے ذریعے آپ ڈیٹا ٹرانسفر کر رہے ہیں اس کو میڈیم کہتے ہیں. اب اس میں ایتھرنیٹ کیبل ہو سکتی ہے، وائی فائی ہو سکتا ہے، آپ کا کویکسیل کیبل ہو سکتی ہے، فائبر آپٹک کیبل ہو سکتی ہے، یہ سب میڈیم میں آتے ہیں. سوال نمبر 12 میں آپ سے پوچھا گیا ہے نیٹورکنگ ڈیوائسز کیا ہیں. تو نیٹورکنگ ڈیوائسز وہ ڈیوائسز ہیں جن کے ذریعے نیٹ ورک کی ٹریفک کے انتظام کو اور بہاؤ کو قابل بنایا جاتا ہے. تو یہ نیٹ ورک کے جو آپ کا ٹریفک جاتی ہے ایک ڈیوائس سے دوسری ڈیوائس تک، اس کے ذمہ دار ہوتے ہیں. اس میں ہب آ جاتا ہے بیٹا، سوئچز آ جاتے ہیں، راؤٹرز آ جاتے ہیں، ایکسیس پوائنٹ آ جاتے ہیں. ان کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ آپ سورس ڈیوائس سے لے کر اور وصول کنندہ جو آپ کی ریسیور ڈیوائس ہے وہاں تک آپ ڈیٹا لے کر جاتے ہیں. تو ان کی ذمہ داری نیٹورکنگ ڈیوائسز پر آتی ہے. سوال نمبر 13 میں پوچھا گیا سوئچ کی تعریف کریں، سوئچ کیسے کام کرتا ہے. سوئچ ایک ایسا نیٹ ورک آلہ ہے جو متعدد نیٹ ورک ڈیوائسز، جن میں کمپیوٹر ہو سکتا ہے، پرنٹر ہو سکتا ہے، سرور ہو سکتا ہے، اسمارٹ فون ہو سکتے ہیں، ان کو نیٹ ورک میں جوڑتا ہے. ان آلات کو ایک دوسرے کے ساتھ مؤثر طریقے سے رابطہ کرنے کی سہولت دیتا ہے سوئچ. سوئچ کا اہم کردار کیا ہے؟ سوئچ جدید نیٹ ورکس میں کردار ادا کر رہا ہے. کیسے؟ کہ ڈیٹا کی ٹریفک کو قابل بناتا ہے بیٹا. یہ ڈیٹا کی ٹریفک کو مؤثر طریقے سے منظم کرتا ہے، اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ معلومات درست ڈیوائس تک پہنچے گی. سوئچ اپنے ساتھ کنیکٹ ہونے والی تمام ڈیوائسز کے جو ایڈریس ہوتے ہیں ان کو نوٹ کرتا ہے، ایک ٹیبل بناتا ہے جسے میک ایڈریس ٹیبل کہا جاتا ہے، اور اس میک ایڈریس ٹیبل کی بنیاد پر یہ آپ کے سینڈر ڈیوائس کے پیغام کو صرف اور صرف اسی پورٹ پر بھیجتا ہے جس کے اوپر اس کی ریسیونگ ڈیوائس لگی ہوتی ہے، ڈیسٹینیشن ایڈریس کی پہچان کر کے. سوال نمبر 15 میں آپ سے پوچھا گیا سوئچ کیسے کام کرتا ہے. تو ابھی میں نے ذکر کیا میک ایڈریس ٹیبل کا. سوئچ ڈیٹا لنک لیئر پہ کام کرتا ہے، یہ ڈیوائس کے ہارڈ ویئر ایڈریس کو استعمال کرتا ہے. تو ہارڈ ویئر ایڈریس کیا ہوتا ہے آپ کے نیٹ ورک انٹرفیس کارڈ کا؟ اسے میڈیا ایکسیس کنٹرول میک ایڈریس کہا جاتا ہے تاکہ ڈیٹا کو درست ڈیوائس تک پہنچایا جا سکے. سوال نمبر 16 میں اس نے پوچھا ہے میک ایڈریس کیسا ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے. تو میک ایڈریس ہر نیٹ ورک انٹرفیس کارڈ کا منفرد ہوتا ہے. جب بھی آپ نے اپنے کسی کمپیوٹر کو، اپنی کسی نیٹ ورکنگ ڈیوائس کو آپ نے اگر نیٹ ورک کا حصہ بنانا ہے تو آپ کو میک ایڈریس کا استعمال کرنا پڑتا ہے. نیٹ ورک انٹرفیس آپ کارڈ لگاتے ہیں تو ایک کمپنی کی طرف سے اس کو ایڈریس اسائن ہوتا ہے جسے میک ایڈریس کہتے ہیں، اور یہ ہر نیٹ ورک انٹرفیس کارڈ کا منفرد ہوتا ہے. مستقل شناختی کارڈ نمبر جیسے ہوتا ہے آپ کا، اسی طریقے سے اس کا بھی مستقل شناختی نمبر ہے. اب اس میں مقامی نیٹ ورک جیسے آپ کے گھر یا دفتر میں ہر ڈیوائس کی شناخت کے لیے آسانی سے پھر یہ استعمال ہوتا ہے. اس میں کمپنی کا پارٹ بھی موجود ہوتا ہے کہ کس کمپنی کا آپ میک ایڈریس استعمال کرتے ہیں، نیٹ ورک انٹرفیس کارڈ استعمال کر رہے ہیں. سوال نمبر 17 ہے بیٹا راؤٹر کی تعریف کریں. اب راؤٹر کی تعریف، راؤٹر ایک نیٹ ورکنگ ڈیوائس ہے جو نیٹ ورکس کو آپس میں جوڑتا ہے، اور اگر آپ نیٹ ورکس کی جگہ لکھیں مختلف نیٹ ورکس کو آپس میں جوڑتا ہے تو یہ اور بھی اچھی بات ہے. ڈیوائسز کو اس سے منسلک ہونے کی اجازت دیتا ہے. راؤٹر ہم موسٹلی اس وقت استعمال کرتے ہیں جب ہمیں ڈیفرنٹ نیٹ ورکس پہ ٹریفک بھیجنی ہوتی ہے. یہ مختلف نیٹ ورکس پر ڈیٹا کے پیکٹس بھیجتا ہے. اسے انٹرنیٹ پر ٹریفک ڈائریکٹر کے طور پر سمجھا جاتا ہے، جو اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ ڈیٹا کو سورس ڈیوائس سے لے کر جو ڈیٹا بھیج رہی ہے ڈیسٹینیشن ڈیوائس تک، جو ڈیوائس ڈیٹا موصول کر رہی ہے، وصول کر رہی ہے، وہاں تک کا راستہ بتاتا ہے. بیسٹ پاتھ سلیکٹ کر کے دیتا ہے. تمام راؤٹر سے دوسرے راؤٹر، تیسرے راؤٹر، چوتھا راؤٹر کس کس راستے سے اس نے جانا ہے ٹریفک نے، یہ سارا راستہ آپ کو راؤٹر نکال کے دیتا ہے الگوریدم کی مدد سے. سوال نمبر 18 میں آپ سے پوچھا گیا راؤٹر کیسے کام کرتا ہے اور پیکٹ کی بھی تعریف کریں. جب آپ انٹرنیٹ پہ ڈیٹا بھیجتے ہیں تو اسے چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں تقسیم کیا جاتا ہے. ان چھوٹے ٹکڑوں کو ڈیٹا پیکٹس کہتے ہیں. ہر پیکٹ میں ڈیٹا کا ایک حصہ ہوتا ہے اور ڈیسٹینیشن ڈیوائس کا ایڈریس ہوتا ہے جسے منزل کا پتہ آپ کہہ سکتے ہیں. راؤٹر کا بنیادی کام ہر ڈیٹا پیکٹ کے لیے بہترین راستہ تلاش کرنا ہے تاکہ وہ اپنی منزل تک پہنچ سکے. تو ہر ڈیٹا پیکٹ میں بیٹا ایک تو ڈیٹا موجود ہے، دوسرا کیا موجود ہے؟ ڈیسٹینیشن ایڈریس. اس ڈیسٹینیشن ایڈریس کی وجہ سے یہ راؤٹر آپ کو راستہ نکال کے دے گا کہ اس ایڈریس تک آپ نے نیٹ ورک سے ہوتے ہوتے کس طریقے سے پہنچنا ہے. سوال نمبر 19 میں آپ سے پوچھا گیا ایکسیس پوائنٹ کیا ہے. ایکسیس پوائنٹ ایک نیٹ ورکنگ ڈیوائس ہے بیٹا جو وائرلیس ڈیوائسز کو وائڈ نیٹ ورک سے منسلک کرنے کی سہولت دیتا ہے آپ کو.
तो ये एक्सेस पॉइंट खुद तो बैक एंड पे वायर डिवाइस से जुड़ा होता है, लेकिन आपके कंप्यूटर को, आपके स्मार्टफोन को ये वायरलेस कनेक्शन प्रोवाइड करता है। तो घर में आपने देखा होगा कि जब आप घर में जो राउटर लगे होते हैं, ये वायरलेस एक्सेस पॉइंट होते हैं। आपका भी मोबाइल फोन उससे कनेक्ट हो गया, आपके वालिद का भी हो गया, आपके भाई का भी हो गया, आने वाले किसी मेहमान का भी हो गया। तो ये एक्सेस पॉइंट इस तरीके से आपको वायरलेस कनेक्टिविटी प्रोवाइड करता है। एक्सेस पॉइंट कहता है सवाल नंबर 20 में कैसे काम करता है। एक्सेस पॉइंट वायर्ड नेटवर्क से डाटा वसूल करके और इसे वायरलेस तौर पर आपके आलात पर मुंतकिल करने का काम करता है। यह आपके वायरलेस आलात से भी डाटा वसूल करता है और इसे वायर्ड नेटवर्क तक भेजता है। तो लिहाजा आपसे तो वायरलेसली डाटा लेगा और आगे राउटर के साथ कैसे कनेक्ट होगा, वायर नेटवर्क के साथ कनेक्ट होगा। सवाल नंबर 21 में पूछा गया नेटवर्क टोपोलॉजीज क्या है। तो नेटवर्क टोपोलॉजी से मुराद नेटवर्क में मुख्तलिफ अनासिर या डिवाइसेस की फिजिकल या लॉजिकल तरतीब है, जहां हर डिवाइस को नोड कहा जाता है। तो टोपोलॉजी का मतलब होता है बेटा डिवाइसेस को जोड़ने का तरीकाकार, कि आपके जो नेटवर्क पे जितनी भी डिवाइसेस मौजूद हैं उनको जोड़ने के मुख्तलिफ तरीकाकार हैं। इन तरीकाकार को टोपोलॉजी कहा जाता है। नेटवर्क की काबिल एतमाद कारकर्दगी के लिए इसके आलात को आपस में ठीक तरीके से मुंसलिक करना बड़ा जरूरी है। अब आप कौन सी टोपोलॉजी चूज करेंगे ये डिपेंड करता है बेटा आपके सिनेरियो पे। सबसे पहले सवाल नंबर 22 में पूछा गया है बस टोपोलॉजी क्या है। अब बस टोपोलॉजी का नाम बस टोपोलॉजी इसलिए लिखा गया है क्योंकि जो इसकी शक्ल है वो बस के मिलती जुलती है। इसमें तमाम आलात एक ही मवासलाती लाइन को शेयर करते हैं। अगर आप ये सेंटर वाली लाइन देखें, ये जो आपकी बैकबोन केबल कहलाती है, बस कहलाती है, ये बस का जिस तरीके से रास्ता होता है दरमियान में सवारियों के गुजरने का, एक ही रास्ता, इसी तरह इस बस टोपोलॉजी में एक ही रास्ता है जिसके जरिए से तमाम कंप्यूटर आपस में एक दूसरे को पैगाम भेज सकते हैं। तो ये मवासलाती लाइन शेयर हो गई, इसको बैकबोन केबल या बस केबल कहते हैं। हर आला इस मरकजी केबल से जुड़ा हुआ होता है। बस टोपोलॉजी को बनाना और कायम करना आसान होता है, क्यों कि एक ही केबल के साथ आपने तमाम डिवाइसेस को जोड़ना है। इसका नुकसान क्या है बेटा, अगर ये मेन केबल, मरकजी केबल आपकी खराब हो जाए तो आपका पूरा नेटवर्क बंद हो जाता है। मैं आपको इस पर पैगाम जाने की एक टोपोलॉजी दिखाता हूं जिससे आपको मजीद आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। अब अगर आप अपनी स्क्रीन पर देखें तो एक बस टोपोलॉजी की एनिमेशन आपको दिखाई जा रही है। इसमें आप देखें बेटा कि पैगाम के जाने और आने का एक ही रास्ता मौजूद है जो मेन आपकी बैकबोन केबल है। तमाम के तमाम कंप्यूटर, तमाम के तमाम नोड्स जो हैं वो उसी मेन केबल के साथ जुड़े हुए हैं और उसी मेन केबल के जरिए ही आपका तमाम पैगाम जो है वो एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर तक पहुंच पा रहा है। सवाल नंबर 23 में बेटा आपसे पूछा गया है स्टार टोपोलॉजी क्या है। स्टार टोपोलॉजी का नाम स्टार टोपोलॉजी इसलिए लिखा गया कि इसकी शक्ल स्टार से मिलती है। जिस तरह आप अपनी कॉपी पर स्टार बनाते हैं और सेंटर में एक सेंट्रल जगह बच जाती है जिससे सारे के सारे आपके स्टार के कोने जुड़े होते हैं, इसी तरह स्टार टोपोलॉजी में तमाम के तमाम आलात एक मरकजी स्विच या हब से मुंसलिक होते हैं और ये जो स्विच है ये बहाव के लिए काम करता है। अब अगर किसी भी डिवाइस ने डाटा भेजना है दूसरी डिवाइस को तो वो पहले अपना डाटा पैकेट भेजेगा स्विच को और फिर स्विच जो है वो डाटा पैकेट भेजेगा उस डिवाइस को। स्विच एक इंटेलिजेंट डिवाइस है, ज़हीन डिवाइस है जिसको पता है कि डेस्टिनेशन डिवाइस मेरे किस पोर्ट पर लगी हुई है। इसके अंदर बेटा नुकसान आपका ये है, एक तो आपको पैसे भरने पड़ते हैं इस स्विच डिवाइस के, दूसरी चीज ये कि अगर आपका मरकजी स्विच खराब हो जाए तो पूरा का पूरा नेटवर्क आपका बंद हो जाता है। फायदा इसका यह है कि इसकी मैनेजमेंट बड़ी आसान है। अगर एक कंप्यूटर काम नहीं कर रहा तो बहुत आसान है कि हम सिर्फ उसी पोर्ट के ऊपर जाकर चेक करें जिस पोर्ट के ऊपर वो कंप्यूटर आपका कनेक्ट हुआ है। अब आपकी स्क्रीन पर बेटा आपकी सहूलत के लिए स्टार टोपोलॉजी की मैंने एक एनिमेशन बना के दिखाई है। अगर आप गौर से देखें कि दरमियान में एक सेंट्रल स्विच है और आपके नेटवर्क की तमाम डिवाइसेस जो हैं, आपकी लैब के तमाम कंप्यूटर जो हैं वो स्विच के साथ, केबल के साथ कनेक्टेड हैं। अब कंप्यूटर नंबर 1 जो है वो कंप्यूटर नंबर 5 को डाटा भेजना चाहता है, तो कंप्यूटर नंबर 1 ने वो डाटा पैकेट पहले स्विच को भेजा और फिर स्विच को पता था कि किस पोर्ट के ऊपर मेरा कंप्यूटर नंबर 5 लगा हुआ है, तो कंप्यूटर नंबर 5 को डायरेक्टली उसने डाटा पैकेट भेजा, बजाय ये कि तमाम डिवाइसेस को वो डाटा पैकेट भेजा जाता। इस तरीके से एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस तक स्टार टोपोलॉजी में स्विच के जरिए डाटा को मुंतकिल किया जाता है।
इस एनिमेशन से उम्मीद है आपको बहुत आसानी से समझ आ जाएगी कि स्टार टोपोलॉजी कैसे काम करती है। सवाल नंबर 24 में बेटा आपसे पूछा गया है रिंग टोपोलॉजी क्या है। अब रिंग टोपोलॉजी का नाम रिंग टोपोलॉजी सर्कल की वजह से रखा गया। जैसे रिंग जो है एक दायरा बनाता है, इसी तरह इसमें भी तमाम कंप्यूटर्स को एक ही केबल के साथ एक दायरे के अंदर पिरो दिया जाता है। रिंग टोपोलॉजी में हर डिवाइस दूसरी डिवाइसेस से एक केबल के जरिए मुंसलिक होती है और एक रिंग या दायरे की शक्ल बनाती है। डाटा एक सिमत में सफर करता है और हर डिवाइस से गुजरता है, और जिस डिवाइस का डेस्टिनेशन एड्रेस मैच करता है वो डिवाइस इस पैकेट को अपने पास रख लेती है। रिंग टोपोलॉजी ज्यादा ट्रैफिक को संभाल सकती है। ये एक रुख में ही काम करती है, दूसरे रुख में दूसरी सिमत में काम नहीं करती। अब इसका नुकसान ये है बेटा कि अगर कनेक्शन नाकाम हो जाए, कहीं से केबल कट जाए, तो पूरा का पूरा नेटवर्क आपका मुतासिर होता है। फिर दो तरफा रिंग इस मसले को किसी हद तक हल कर सकता है, लेकिन दो तरफा रिंग भी जो है मार्केट में इस वक्त कहीं पर इंप्लीमेंट होता आपको नजर नहीं आता। लिहाजा ये एक पुरानी टोपोलॉजी है जो कि आजकल आपको नजर नहीं आती। इसकी भी मैं आपको एनिमेशन दिखाता हूं ताकि आपको इसका कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाए। आपकी स्क्रीन पर इस वक्त बेटा रिंग टोपोलॉजी की एक एनिमेशन दिखाई जा रही है। आप इसको गौर से देखें कि किस तरीके से टोकन के जरिए डाटा पैकेट एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर तक मुंतकिल हो रहे हैं और एक ही डायरेक्शन में डाटा पैकेट मुंतकिल हो रहे हैं। दूसरी सिमत से आपको कोई डाटा पैकेट आता हुआ नजर नहीं आ रहा, और तमाम कंप्यूटर्स मेन केबल के साथ इस तरीके से जुड़े हुए हैं कि वो एक रिंग की शक्ल इख्तियार किए हुए हैं। इस वजह से इसको रिंग टोपोलॉजी कहा जाता है। इस रिंग में बेटा एक टोकन जो है फिर रहा होता है। टोकन मीन जिसने अपनी बारी लेनी है डाटा पैकेट भेजने के लिए, वो सबसे पहले उस टोकन को कैप्चर करता है और फिर उस टोकन के कैप्चर करने के बाद उसको ये इजाजत मिल जाती है कि वो नेटवर्क पे अपने डाटा पैकेट को भेजता है। जब वो अपने डाटा पैकेट को भेज लेता है और उसका डाटा पैकेट मौसूल हो जाता है डेस्टिनेशन डिवाइस को, वो टोकन को रिलीज कर देता है। टोकन पूरे के पूरे नेटवर्क में घूमता है। फिर जिस भी डिवाइस ने दोबारा पैकेट भेजना होता है वो उस टोकन को कैप्चर कर लेती है और फिर उसको इजाजत मिल जाती है कि वो भी अपने डाटा पैकेट को भेज सके। इस तरीके से रिंग टोपोलॉजी में मैसेज पासिंग काम करती है। सवाल नंबर 25 में बेटा आपसे पूछा गया है मैश टोपोलॉजी क्या है। मैश कहते हैं बेटा एक जाल को। अगर आप जाल को कभी देखें तो जाल का हर नोड, हर गिरा जो है वो दूसरी गिरा तक जाने के बेतहाशा बेशुमार रास्ते होते हैं। तो मैश टोपोलॉजी में हर आला हर दूसरे आले से मुंसलिक होता है और ये काबिले एतमाद मेयार फराहम करते हैं। मतलब एक नोड से दूसरे नोड तक, एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर तक मैसेज जाने के बेशुमार रास्ते मौजूद होते हैं। किसी भी रास्ते से आपका मैसेज एक नोड से दूसरे नोड तक जा सकता है। इसका फायदा क्या है कि मैश टोपोलॉजी बहुत काबिल एतमाद है, क्योंकि अगर एक लिंक नाकाम भी हो जाए, एक रास्ता नाकाम हो जाए, तो डाटा दूसरे लिंक के जरिए दोबारा राउट किया जा सकता है। अगर आप इसकी तस्वीर को देखें तो हर कंप्यूटर से हर दूसरे कंप्यूटर तक अलग से रास्ता जा रहा है। तो मैं आपको इसकी एनिमेशन दिखाता हूं ताकि आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि मैश टोपोलॉजी में किस तरह बहुत सारी तारों का एक गुंजल बना हुआ होता है। अगर आप अपनी स्क्रीन पर चलने वाली एनिमेशन को गौर से देखें, हर कंप्यूटर से हर दूसरे कंप्यूटर तक अलग अलग तार जो है वो बिछी हुई है। तमाम के तमाम नोड्स जो हैं वो हर दूसरे नोड के साथ कनेक्टेड है और मैसेज पास करने के लिए एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर तक बेशुमार रास्ते मौजूद हैं। तो अगर कोई भी पाथ या कोई भी जो लिंक है वो डिस्टर्ब हो जाए, वो ब्रेक हो जाए, वो डिसकंटिन्यू हो जाए, तो फिर भी एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर तक पैगाम पहुंचाने के बेशुमार रास्ते मौजूद हैं आपके पास। इसको बेटा मैश टोपोलॉजी कहते हैं। सवाल नंबर 26 में बेटा आपसे पूछा गया है ट्रांसमिशन मोड्स क्या है। मोड कहते हैं तरीकाकार को, ट्रांसमिशन कहते हैं डाटा भेजने को। नेटवर्क में ट्रांसमिशन के तरीके ये वजाहत करते हैं कि डाटा आलात के दरमियान कैसे मुंतकिल होता है। तो तीन बुनियादी तरीके हैं नेटवर्क ट्रांसमिशन मोड्स के। एक सिंप्लेक्स मोड ऑफ कम्युनिकेशन, हाफ डुप्लेक्स मोड ऑफ कम्युनिकेशन और फुल डुप्लेक्स। अब सवाल नंबर 27 में आपसे पूछा गया है कि सिंप्लेक्स कम्युनिकेशन की तारीफ करें। सिंप्लेक्स कम्युनिकेशन में डाटा की ट्रांसमिशन बेटा एक सिमत में होती है, यानी डाटा से एक डिवाइस से दूसरी डिवाइस तक तो बह सकता है, वापसी का रास्ता नहीं है। इस कम्युनिकेशन में एक आला या तो डाटा भेज सकता है या डाटा वसूल कर सकता है। जैसे कि आपके कंप्यूटर और कीबोर्ड की मिसाल ले लें, तो कीबोर्ड से कंप्यूटर तक डाटा की मुंतकली जो है सिंप्लेक्स कम्युनिकेशन। इसी तरह एक और मिसाल आपको बताता हूं
कि अगर आप टीवी देख रहे हैं तो टीवी की जो ट्रांसमिशन है वो आप तक तो पहुंच रही है, लेकिन आप अगर कुछ बोलें, आप अगर कुछ जवाब दें तो आपकी बात टीवी तक नहीं पहुंचती। ये भी सिंप्लेक्स कम्युनिकेशन की ही मिसाल है। आपकी स्क्रीन पर इस वक्त कीबोर्ड और कंप्यूटर के दरमियान सिंप्लेक्स मोड ऑफ कम्युनिकेशन की मिसाल पेश की जा रही है। आप देखें कि कीबोर्ड से डाटा ट्रांसफर हो रहा है आपके कंप्यूटर में, लेकिन कंप्यूटर से वापस कीबोर्ड तक डाटा नहीं आ सकता। तो इसके वन वे है, एक रास्ता है डाटा के जाने का। एक डिवाइस भेज रही है और दूसरी डिवाइस जो है वो डाटा को वसूल कर रही है। तो इसी कम्युनिकेशन को बेटा कहते हैं सिंप्लेक्स मोड ऑफ कम्युनिकेशन। आपकी स्क्रीन पर दो वॉकी टॉकी सेट बेटा आपको नजर आ रहे हैं। नॉर्मली आप अपनी आम जिंदगी में पुलिस वाले और रेंजर्स या आर्मी वाले जो जवान हैं उनके हाथ में इस तरह के सेट्स देखते हैं। इसमें चैनल को एंगेज करना होता है। जो बंदा चैनल को एंगेज कर लेगा अपने वॉकी टॉकी सेट पे वो बात करेगा, और जब तक चैनल को रिलीज नहीं करेगा तो वो बात कर सकता है। लेकिन जिस वक्त एक बंदा जिसने चैनल को एंगेज कर लिया है और वो बात कर रहा है तो दूसरा शख्स बात नहीं कर सकता। इसको हाफ डुप्लेक्स मोड ऑफ ट्रांसमिशन कहते हैं, अल्टरनेट ट्रांसमिशन ओनली भी कहते हैं। अब आप इसमें देखें कि एक सेट जिस वक्त मैसेज भेज रहा है तो दूसरा सेट सिर्फ रिसीव कर रहा है। इसी तरह जब पहले वाला सेट मैसेज भेज रहा था तो दूसरे वाला सेट इसको सिर्फ रिसीव कर रहा था। इसको बेटा हाफ डुप्लेक्स मोड ऑफ कम्युनिकेशन कहते हैं। उम्मीद है इससे बिल्कुल आपको क्लियर हो जाएगा कॉन्सेप्ट। सवाल नंबर 29 में बेटा आपसे पूछा गया है कि फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन क्या है। तो फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन दोनों सिमतों में बैक वक्त डाटा की तरसील की इजाजत देती है। सेंडिंग डिवाइस भी, रिसीविंग डिवाइस भी एट अ टाइम एक ही वक्त में डाटा भेज भी रही होती हैं, डाटा वसूल भी कर रही होती हैं। इस मॉडल को फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन कहते हैं। जिस तरीके से आजकल के आपके मोबाइल फोन काम कर रहे हैं, टेलीफोन काम कर रहे हैं, इन पे की जाने वाली गुफ्तगू फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन के जुमरे में आती है। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि दो मोबाइल फोन्स हैं, कॉल कनेक्ट हुई है, आपस में ये बात कर रहे हैं, डाटा सेंड कर रहे हैं। तो एक का डाटा जो है वो ब्लू कलर के डाटा पैकेट से दिखाया गया है और दूसरे का डाटा जो है वो पिंक कलर के डाटा पैकेट से दिखाया गया। तो आप देख सकते हैं कि एट अ टाइम डाटा एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल तक जा भी रहा है और एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल तक वसूल भी हो रहा है, रिसीव भी हो रहा है। इस तरह की कम्युनिकेशन को बेटा फुल डुप्लेक्स मोड ऑफ कम्युनिकेशन कहते हैं। तो तीन बेसिकली हमने मोड्स पढ़े, सिंप्लेक्स, हाफ डुप्लेक्स और फुल डुप्लेक्स, और तीनों की मैंने आपको एनिमेशन भी दिखाने की कोशिश की ताकि आपके दिमाग में कॉन्सेप्ट जो है वो बिल्कुल क्लियर हो जाए। सवाल नंबर 30 में बेटा आपसे पूछा गया है OSI नेटवर्किंग मॉडल क्या है। तो OSI से बनता है बेटा ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन। ये एक ऐसा फ्रेमवर्क है, तरीकाकार है जो समझने के लिए इस्तेमाल होता है कि नेटवर्किंग प्रोटोकॉल्स आपस में मिलकर कैसे काम करते हैं। इसमें कुल लेयर 7 होती हैं और हर लेयर का अपना मखसूस फंक्शन होता है, हर लेयर का अपना काम है। इनके अगर ऊपर से नीचे लेयर 7 से लेयर 1 तक हम नाम पढ़ें तो इनके नाम है एप्लीकेशन लेयर, प्रेजेंटेशन लेयर, सेशन लेयर, ट्रांसपोर्ट लेयर, नेटवर्क लेयर, डाटा लिंक लेयर और फिजिकल लेयर। अब इनके नाम आसानी से याद करने के लिए मैं आपको एक जुमला बता रहा हूं। इस जुमले को आप नोट कर लें ताकि इनके नाम याद करने में आपको आसानी हो। ऑल पीपल सीम्स टू नीड डाटा प्रोसेसिंग। दोबारा दोहरा रहा हूं मैं, आपकी स्क्रीन पे भी चल रहा है। ऑल पीपल सीम्स टू नीड डाटा प्रोसेसिंग। A for application, P for presentation, S for session, T for transport, N for network, D for data link और P for physical। इस तरीके से ये बेटा 7 लेयर्स हैं। जब सेंडिंग साइड से डाटा भेजा जाता है तो ये लेयर 7 से लेयर 1 की तरफ आता है डाटा, और जब रिसीविंग साइड पे रिसीव किया जाता है तो लेयर 1 से लेयर 7 की तरफ डाटा जाता है और आपके यूजर एंड पे कंप्यूटर पे डाटा दिखाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चंस में हम हर लेयर का अलग अलग काम पढ़ेंगे। इससे पहले मैं आपको एक एनिमेशन दिखाता हूं इसके काम करने की, ताकि आपको समझ आ जाए कि डाटा कैसे एक लेयर से दूसरी लेयर तक मुंतकिल होता है। अब आपकी स्क्रीन पर बेटा वही 7 लेयर्स लिखी हुई हैं और ये सेंडर साइड है। इसमें देखें आपके एप्लीकेशन लेयर, प्रेजेंटेशन, सेशन से डाटा ट्रांसपोर्ट लेयर पे आया, उधर से लेयर 4 का हेडर लगा, फिर नेटवर्क लेयर पे लेयर 3 का हेडर ऐड हुआ, डाटा लिंक लेयर पे लेयर नंबर 2 का हेडर ऐड होगा, और फिर फिजिकल लेयर पे लेयर 1 जिसको हम केबल का कनेक्शन कहते हैं,
تو یہاں پر وولٹیج کی فارم میں، الیکٹرک سگنل کی فارم میں، بائنری ڈیٹا کی فارم میں آپ کا جو ڈیٹا ہے وہ کیبل کے تھرو ریسیونگ سائڈ تک کیا ہوگا؟ ٹرانسفر ہوگا۔ اس کے بعد جب ریسیونگ سائڈ پہ ڈیٹا موصول ہوگا تو سب سے پہلے وہاں پر کیا ہوگا؟ فزیکل لیئر پہ ڈیٹا موصول ہوگا۔ فزیکل لیئر اسے ڈیٹا لنک لیئر پہ بھیجے گی، وہاں لیئر 2 کے ہیڈر کو کھولا جائے گا۔ پھر ڈیٹا لنک لیئر نیٹورک لیئر پہ بھیجے گی، وہاں لیئر 3 کے ہیڈر کو اوپن کیا جائے گا۔ نیٹورک لیئر ٹرانسپورٹ لیئر پہ بھیجے گی، جہاں لیئر 4 کے ہیڈر کو اوپن کیا جائے گا۔ اسی طرح پھر سیشن، پریزنٹیشن اور اپلیکیشن لیئر پہ اپلیکیشن لیئر کے پروٹوکول کی مدد سے آپ کو وہ ڈیٹا آپ کی سکرین پر دکھایا جائے گا، چاہے وہ تصویر ہو، چاہے وہ آواز ہو، اور چاہے وہ کوئی ویڈیو ہو۔ اس طریقے سے یہ 7 لیئرز کام کرتی ہیں۔ اب ہم اپنے سوالات کی طرف چلتے ہیں اور ہر لیئر کا الگ الگ مقصد پڑھتے ہیں تاکہ اس تصویر اور اس اینیمیشن کی مدد سے آپ کو ان کے کام سمجھنے میں آسانی ہو۔ اب سب سے پہلی لیئر ہے بیٹا لیئر 1 فزیکل لیئر۔ فزیکل لیئر آلات کے مابین فزیکل رابطے کے لیے ذمہ دار ہے۔ یہ ایک فزیکل میڈیم پر خام ڈیٹا کی ٹرانسمیشن سے متعلق ہے۔ اس میں ہارڈ ویئر کا تصور کریں جو کمپیوٹر کو جوڑتے ہیں، جیسے نیٹورک انٹرفیس کارڈ، نیٹورک انٹرفیس کی کیبل، ریپیٹر، ہبز اور کنیکٹر۔ تو آپ جب RJ45 کا جیک لگا کے اپنی کمپیوٹر کیبل میں جوڑتے ہیں نیٹورک انٹرفیس کارڈ میں، تو یہ لیئر کیا کہلاتی ہے؟ آپ کی فزیکل لیئر کہلاتی ہے۔ اگر آپ تار کو ہٹا دیں تو آپ کی فزیکل لیئر ناکارہ ہو جائے گی۔ لیئر نمبر 2 ہے بیٹا ڈیٹا لنک لیئر۔ ڈیٹا لنک لیئر ایک نوڈ سے دوسرے نوڈ تک ڈیٹا ٹرانسفر اور ڈیٹا ٹرانسفر میں غلطی کا پتہ لگانے کے لیے اور اس غلطی کے اصلاح کے لیے ذمہ دار ہے۔ فزیکل لیئر غلطی سے پاک ڈیٹا کی ترسیل کو یقینی بناتی ہے۔ مثال کے طور پر ڈیٹا لنک لیئر کو آپ چوراہوں پر لگے ہوئے ٹریفک لائٹ سگنل سمجھ لیں، جو گاڑیوں اور ڈیٹا کے بہاؤ کو منظم کرتی ہیں اور تصادم کو روکتی ہیں۔ تو ڈیٹا لنک لیئر نے بیسیکلی میڈیا ایکسیس کنٹرول لیئر، میک لیئر بھی اس کو کہتے ہیں، میک ایڈریس کی بنیاد پر آپ کے ڈیٹا کی ٹرانسفر کو اور اس کے اس چیز کو گارنٹی دینی ہے کہ کوئی پیکٹ جو ہے وہ مس تو نہیں ہو گیا۔ اگر وہ کوئی پیکٹ مس ہوا ہے تو اس کو وہ غلطی کہہ رہا ہے، اور اس غلطی کی اصلاح کی ذمہ دار بھی ڈیٹا لنک لیئر ہے۔ لیئر نمبر 3 ہے بیٹی آپ کی نیٹورک لیئر۔ نیٹورک لیئر مختلف نیٹورکس کے درمیان ڈیٹا کی منتقلی کی ذمہ دار ہے۔ اب مختلف جو آپ کے نیٹورکس ہیں، جب آپ نے ایک نیٹورک سے دوسرے نیٹورک پہ ڈیٹا بھیجنا ہوتا ہے تو نیٹورک لیئر کا ذمہ داری ہے۔ نیٹورک لیئر پہ جو ڈیوائس کام کرتی ہے ہم اسے راؤٹر کہتے ہیں۔ تو راؤٹر آپ کو صحیح ٹھکانہ بتاتا ہے کہ آپ ڈیسٹینیشن لیئر تک، ڈیسٹینیشن ڈیوائس تک کیسے پہنچ سکتے ہیں۔ یہ ڈیٹا کو ماخذ سے منزل تک پہنچانے کے لیے بہترین راستہ متعین کرتی ہے، بیسٹ راؤٹ کیلکولیٹ کر کے دیتی ہے۔ مثال کے طور پر آپ کے موبائل پہ GPS سسٹم موجود ہے۔ اب آپ اس GPS سسٹم پہ، جسے آپ گوگل میپ کہتے ہیں، وہاں پر آپ راستہ لگاتے ہیں اپنے گھر سے اپنے اسکول تک کا، اور وہ آپ کو 3 سے 4 راستے بتاتا ہے کہ وایا وین یہ ہے، بایا بس یہ ہے، بایا موٹر سائیکل یہ ہے، اور پیدل جانے کا یہ راستہ ہے۔ کس راستے میں کم سے کم ہرڈل ہے، کس راستے میں کم سے کم ٹائم لگ رہا ہے، کون سا راستہ سب سے بہتر ہے، یہ آپ کو وہ تلاش کر کے دیتا ہے۔ تو آپ اس کو نیٹورک لیئر سے مماثلت کر سکتے ہیں۔ لیئر 4 ہے بیٹا ٹرانسپورٹ لیئر۔ ٹرانسپورٹ لیئر اس بات کو یقینی بناتی ہے کہ ڈیٹا سورس سسٹم سے منزل کے سسٹم تک منتقل ہو جائے۔ یہ ڈیٹا کے بہاؤ کو کنٹرول کرتی ہے اور غلطیوں کی جانچ کرتی ہے۔ مثال کے طور پر ٹرانسپورٹ لیئر کو ایک ڈیلیوری سروس سمجھ لیں۔ اب جب ڈیلیوری آپ بھیجتے ہیں فار ایگزامپل کسی بھی کوریئر کمپنی سے، تو وہ اس بات کو یقینی بناتی ہے کہ آپ کا پیکج محفوظ طریقے سے صحیح پتے پر پہنچ گیا، اور واپسی پر آپ کو پیغام پہنچاتی ہیں کہ جی آپ کا پیکٹ ہم نے فلاں شخص کو فلاں بجے اتنے منٹ پہ موصول کروا دیا۔ تو ٹرانسپورٹ لیئر پہ 2 کام کرنے والے پروٹوکول ہیں بیٹا، ایک TCP اور UDP۔ TCP جو ہے وہ واپسی پر آپ کو یہ پیغام بھی دیتا ہے کہ آپ کا پیکٹ صحیح جگہ تک پہنچ گیا۔ UDP آپ کو یہ پیغام نہیں دیتا، لیکن پیکٹ کو پہنچانے کی پوری کوشش کرتا ہے۔ لیئر 5 ہے بیٹا آپ کے پاس سیشن لیئر۔ سیشن کہتے ہیں رابطہ قائم کرنے کو۔ سیشن لیئر اپلیکیشنز کے درمیان سیشن کا انتظام کرتی ہے۔ یہ آلات کے درمیان رابطہ قائم بھی کرتی ہے، جتنی دیر سیشن مینٹین رکھنا ہے اس کو برقرار رکھتی ہے، اور جب کام ختم ہو جاتا ہے تو اس کے بعد سیشن کو ختم کرنے کی ذمہ داری بھی سیشن لیئر کی۔ مثال کے طور پر آپ ایک فون کال کا تصور کر لیں، جہاں سیشن لیئر کال کو سیٹ اپ کرواتی ہے پہلے، پھر اسے اس وقت تک منسلک رکھتی ہے جب تک آپ بات کر رہے ہوتے ہیں، اور جب آپ بات کرنے کے بعد ختم کر دیتے ہیں تو آپ کی کال کو ختم کروا کے اسے بند کرتی ہے۔ لیئر 6 ہے بیٹا آپ کے پاس پریزنٹیشن لیئر۔
प्रेजेंटेशन लेयर एप्लीकेशन लेयर और नेटवर्क सिस्टम के दरमियान डेटा का तर्जुमा करती है। ये डेटा को फॉर्मेट करती है, इनक्रिप्ट करती है ताकि वसूल कुनिंदा सिस्टम इसे पढ़ सके। डेटा को इस फॉर्मेट में लाना कि ये सिस्टम से दूसरे सिस्टम तक वसूल करवाया जा सके, ये प्रेजेंटेशन लेयर का काम है। तो प्रेजेंटेशन लेयर को आप एक मुतरजम समझ सकते हैं जो एक किताब को एक जुबान से दूसरी जुबान में तब्दील करता है ताकि ज्यादा लोग उसे पढ़ सकें। लेयर नंबर 7 है बेटा आपके पास एप्लीकेशन लेयर। एप्लीकेशन लेयर सारिफ के सबसे करीब है कि नेटवर्क खिदमात बराह रास्त एप्लीकेशंस को फराहम करती है, जैसा कि ईमेल, वेब ब्राउजिंग, फाइल ट्रांसफर। अब इसके ऊपर जो प्रोटोकॉल काम करते हैं बेटा एप्लीकेशन लेयर पे, फाइल ट्रांसफर के लिए FTP, ईमेल के लिए SMTP और POP, इसी तरह वेब ब्राउजिंग के लिए HTTP और इसका एक सिक्योर वर्जन जो HTTPS है। इनको आप मिसालों में यहां पर लिख सकते हैं। एप्लीकेशन लेयर को आप एक वेटर समझ लें जो रेस्टोरेंट में आपका ऑर्डर लेता है और आपको खाना खिलाता है। तो इस तरीके से बेटा ये 7 लेयर्स हैं। सातों लेयर्स को आप शॉर्ट में भी याद करेंगे और यहीं से आपका लॉन्ग क्वेश्चन भी कंप्लीट हो जाएगा। इसकी प्रैक्टिकल एग्जांपल भी मैंने आपको दिखाया। सवाल नंबर 31 में आपसे पूछा गया है कि आईपी एड्रेस क्या है। तो आईपी से बनता है बेटा इंटरनेट प्रोटोकॉल। इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस कब काम आता है? लेयर नंबर 3 पे काम आता है। आईपी इंटरनेट से मुंसलिक आलात को तफवीज करदा मुनफरिद शनाख्त कुनंदा है। आईपी एड्रेस की बुनियाद पर आपका जो सिस्टम है पहचाना जाता है कि नेटवर्क पे किस जगह पर मौजूद है। इसकी 2 बुनियादी अकसाम है, आईपी वर्जन 4 IPv4 और आईपी वर्जन 6 IPv6। सवाल नंबर 32 में आपसे पूछा गया है आईपी वर्जन 4 इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन 4 क्या है? तो आईपी वर्जन 4 इंटरनेट प्रोटोकॉल का चौथा वर्जन है और आज से सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाला वर्जन है। आज तक ये 32 बिट पर मुश्तमिल एक एड्रेसिंग स्कीम है जिससे तकरीबन 4.3 अरब 4.3 अरब मुनफरिद एड्रेस बन सकते हैं। मुनफरिद आईपी वर्जन 4 एड्रेस की कुल तादाद मालूम करने के लिए हमने क्या फार्मूला लगाया? 2 raised to power 32, 2 की पावर 32, जो 32 बिट्स के तमाम मुमकिना इम्तजाजात को जाहिर करता है। तो ये तकरीबन 4.3 अरब मुनफरिद एड्रेस बनती है। इसके बेटा 4 ऑक्टेट होते हैं और चारों के दरमियान क्या लगाया जाता है? डॉट लगाया जाता है। जैसे मिसाल के तौर पर आपके सामने यहां लिखा हुआ है 1.254.16.172 और आप मिसालें लिख सकते हैं 192.168.1.1। अब इसके सबसे छोटी वैल्यू 0 हो सकती है किसी भी ऑक्टेट की और बड़ी से बड़ी वैल्यू क्या हो सकती है? 255 हो सकती है। सवाल नंबर 33 में आपसे पूछा गया है इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन 6 IPv6 क्या है? आईपी वर्जन 6 इंटरनेट प्रोटोकॉल का नया वर्जन है जो आईपी वर्जन 4 की जगह लेने के लिए बनाया गया है। क्यों बनाया गया? क्योंकि साइंसदानों का ख्याल है कि आईपी वर्जन 4 के जो एड्रेसेस हैं वो खत्म हो जाएंगे, इंटरनेट पे आने वाली डिवाइसेस की तादाद बढ़ गई। तो आईपी वर्जन 6 जो है 128 बिट एड्रेस स्कीम है जिससे तकरीबन लाखों और मुनफरिद एड्रेस बनाए जा सकते हैं। अब यहां पर इसके 8 हिस्से होते हैं बेटा और इसे हेक्साडेसिमल एड्रेस में जो है शो करवाया जाता है और सबके दरमियान तमाम हिस्सों के दरमियान क्या लगाया जाता है? कॉलन लगाया जाता है। अगर मैं आपको अपने सिस्टम पर मौजूद इस वक्त आईपी एड्रेस दिखाना चाहूं ताकि आपको पता चल जाए कि किसी भी इंटरनेट डिवाइस पर कैसे आईपी एड्रेस को देखा जाता है, तो मैं एक कमांड देता हूं अपने सिस्टम पे। कमांड प्रॉम्प्ट मैंने ओपन की है और मैंने कमांड लिखी ipconfig/all। इससे मेरे तमाम नेटवर्क एड्रेसेस आ गए, तमाम अडॉप्टर आ गए। इस वक्त मैं वायरलेस लैन अडॉप्टर से कनेक्टेड हूं और अगर मैं आपको दिखाना चाहूं तो आईपी वर्जन 4 एड्रेस मेरी मशीन पे इस वक्त क्या है? 192.168.100.15। इसी तरीके से अगर मैं अपने मशीन का इस वक्त आपको आईपी वर्जन 6 एड्रेस दिखाना चाहूं तो जो मैंने हाईलाइट किया है और आपकी स्क्रीन पर नजर आ रहा है ये मेरा आईपी वर्जन 6 एड्रेस है। इस तरीके से आप अपनी मशीन पर मौजूद आईपी वर्जन 4 और आईपी वर्जन 6 एड्रेस देख सकते हैं। तो अगले सवाल की तरफ चलते हैं। अगला सवाल है सवाल नंबर 34 के आईपी वर्जन 6 एड्रेस को क्यों तैयार किया गया? तो मैंने अभी आपको बताया कि आईपी वर्जन 4 की खामियां दूर करने के लिए डिजाइन किया गया था जो कि इंटरनेट की बहुत तेजी से बढ़ती हुई मकबूलियत की वजह से जाहिर हुई। आईपी वर्जन 4 में टोटल एड्रेसेस की तादाद 4.3 बिलियन 4.3 अरब थी जो कि साइंसदानों का मानना है कि बहुत जल्द खत्म हो जाएगी। इस वजह से आईपी वर्जन 6 को लॉन्च किया गया। अब इसमें 128 बिट एड्रेस है तो 2 की पावर 128 लें
تو یہ 2 کی پاور 32 سے بہت بڑا فگر آتا ہے، تو مانا گیا کہ رہتی دنیا تک آئی پی ورژن 6 جو ہے وہ اس کے ایڈریسز ختم نہیں ہوں گے، واللہ عالم کے کیا ہوگا۔ سوال نمبر 35 میں بیٹا آپ سے پوچھا گیا نیٹورک پروٹوکولز کیا ہے؟ پروٹوکولز کہتے ہیں قوانین کے سیٹ کو، سیٹ آف رولز آر کالڈ پروٹوکولز، جو ڈیٹا کمیونیکیشن کو کنٹرول کرتے ہیں۔ عام طور پر جو پروٹوکولز ہیں بہت مشہور، ان میں ٹی سی پی آئی پی، ایچ ٹی ٹی پی، ایف ٹی پی، ایس ایم ٹی پی شامل ہیں۔ اب ایچ ٹی ٹی پی جو ہے ہائپر ٹیکسٹ ٹرانسفر پروٹوکول، انٹرنیٹ پر ویب سائٹس یا ویب کے صفحات کو منتقل کرنے کے لیے استعمال ہو۔ جب بھی آپ اپنے براؤزر پہ کوئی ویب سائٹ کھولتے ہیں تو کون سا پروٹوکول استعمال ہوگا؟ ایچ ٹی ٹی پی۔ اگر آپ ایک سسٹم سے دوسرے سسٹم پہ فائل ٹرانسفر کرتے ہیں تو اس کے لیے جو پروٹوکول استعمال ہوگا وہ ایف ٹی ٹی پی ہے۔ اسی طریقے سے ڈیٹا ٹرانسفر انٹرنیٹ پہ کرنے کے لیے ٹی سی پی آئی پی پروٹوکول استعمال ہوتا ہے، ای میل کرنے کے لیے ایس ایم ٹی پی پروٹوکول استعمال ہوتا ہے۔ سوال نمبر 36 میں بیٹا آپ سے پوچھا گیا ڈومین نیم سسٹم کیا ہے؟ اب دیکھیں ڈومین نیم سسٹم جو ہے وہ آپ کے ڈومین کے ناموں کو آئی پی ایڈریسز میں ٹرانسلیٹ کرتا ہے، جس سے صارفین کے لیے ویب سائٹ تک رسائی آسان ہو جاتی ہے۔ ویب سائٹ کا ایڈریس یا نام اور ڈومین کا نام ایک ہی بات ہے۔ جیسے یہاں پر آپ کے سامنے لکھا گیا ہے www.example.com۔ اب example.com جو ہے وہ بیسیکلی کسی نہ کسی مشین کے اوپر ہوسٹ کی گئی ہے، سرور کے اوپر ہوسٹ کی گئی، اور اس سرور کے آئی پی ایڈریس پہ جاتی ہے آپ کی ریکویسٹ، کیونکہ آپ کا جو نیٹورکنگ سسٹم ہے وہ تو آئی پی ایڈریس کی مدد سے کسی بھی سسٹم کو پہچانتا ہے۔ تو یہاں پر کیا دیا ہوا ہے؟ ڈومین نیم دیا ہوا ہے۔ تو ایک ایسا سسٹم جو ڈومین نیم کو آئی پی ایڈریس میں کنورٹ کرتا ہے اسے ڈومین نیم سسٹم کہتے ہیں۔ فار ایگزامپل اگر میں ابھی آپ کو اپنے کمپیوٹر پہ پریکٹیکل کر کے دکھاؤں تو آپ دیکھیں یہاں پر میں نے کمانڈ پرومپٹ کو اوپن کیا، میں نے ایک کمانڈ دی NS lookup۔ NS lookup سے میرا ڈی این ایس سرور جو ہے وہ مجھے پتا چل گیا۔ میں نے یہاں پہ لکھا www.bzu.edu.pk۔ اس کو لکھنے سے میرے پاس ایک ایڈریس اس نے مجھے نکال کے دیا 178.63.148.230۔ تو یہ وہ آئی پی ایڈریس ہے جس کے اوپر bzu.edu.pk کی ڈومین کے ویب پیجز جو ہے ہوسٹ ہوئے ہوئے۔ جب میں ریکویسٹ بھیجتا ہوں اپنے ویب براؤزر سے تو میری ریکویسٹ بیسیکلی کس مشین پر جاتی ہے جس کا آئی پی ایڈریس ہے 178.63.148.230۔ اس طریقے سے ڈومین نیم سسٹم آپ کو ڈومین کے نام کے اگینسٹ آئی پی ایڈریس نکال کے دیتا ہے۔ سوال نمبر 37 میں بیٹا پوچھا گیا ہے ڈائنامک ہوسٹ کنفیگریشن پروٹوکول ڈی ایچ سی پی کیا ہے؟ اب ڈی ایچ سی پی آپ کے نیٹورک ڈیوائس پر، آپ کے راؤٹر پر موجود ایک خود کار طور پر چلنے والا پروٹوکول ہے جو کہ آپ کو آئی پی ایڈریس فراہم کرتا ہے، جس سے نیٹورک کی مینجمنٹ آسان ہو جاتی ہے۔ آپ صرف وائی فائی سے کنیکٹ کرتے ہیں اور خود بخود آپ کو ایک آئی پی ایڈریس اسائن کر دیا جاتا ہے جس کی بنیاد پر آپ انٹرنیٹ کا استعمال کرتے ہیں۔ سوال نمبر 38 میں بیٹا آپ سے پوچھا گیا ہے ٹرانسمیشن کنٹرول پروٹوکول اور انٹرنیٹ پروٹوکول کیا ہے؟ تو یہ دونوں پروٹوکول بیسیکلی بنیادی طور پر ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کام کرتے ہیں، اس لیے ان کا نام اکٹھا لیا جاتا ہے۔ ٹرانسمیشن کنٹرول پروٹوکول لیئر 4 پہ کام کرتا ہے جس کو ہم نے ٹرانسپورٹ لیئر کا نام دیا۔ یہ ڈیٹا کی صحیح اور مکمل منتقلی کو یقینی بناتا ہے۔ انٹرنیٹ پروٹوکول بیٹا آپ کا کام کرتا ہے لیئر نمبر 3 پہ جسے ہم نے نیٹورک لیئر کا نام دیا۔ یہ ڈیٹا پیکٹس کی ایڈریسنگ اور راؤٹنگ کو سنبھالتا ہے۔ یوزر ڈیٹا گرام پروٹوکول بھی ایک ہے جو کہ لیئر 4 پہ کام کرتا ہے۔ یہ تیز رفتار ڈیٹا کی منتقلی کو قابل بناتا ہے، لیکن واپسی پر یہ پیغام آپ کو نہیں دیتا کہ آپ کا پیغام پہنچ گیا ہے یا نہیں پہنچ گیا۔ سوال نمبر 39 میں آپ سے پوچھا گیا ہے نیٹورک سیکیورٹی کیا ہے؟ نیٹورک سیکیورٹی میں ڈیٹا کی حفاظت اور کمپیوٹر نیٹورکس تک غیر مجاز رسائی کو روکنے کے اقدامات ہیں۔ کوئی بھی ایسا اناتھرائزڈ پرسن جسے آپ نے اجازت نہیں دی وہ آپ کے نیٹورک میں داخل نہ ہونے پائے، اس کو ہم نیٹورک سیکیورٹی کہتے ہیں۔ سوال نمبر 40 میں آپ سے پوچھا گیا ہے نیٹورک سیکیورٹی کی اہمیت کیا ہے؟ تو نیٹورک سیکیورٹی کی جو وجوہات ہیں ان کو سمجھنا بڑا ضروری ہے کہ نیٹورک سیکیورٹی ہمیں ڈیٹا پروٹیکشن دیتی ہے۔ یہ اس بات کو یقینی بناتی ہے کہ حساس معلومات غیر مجاز صارفین کے لیے قابل رسائی نہ ہو، قابل تبدیلی نہ ہو، کہ کوئی بھی ایسا شخص جسے ہم نے اجازت نہیں دی وہ ہمارے ڈیٹا کو رسائی حاصل نہ کر سکے۔ یہ حملوں کی روک تھام کا اثر بنتی ہے، نیٹورکس کو متاثر کرنے اور ڈیٹا چوری کرنے والے بدنیتی پر مبنی حملوں سے دفاع کرتی ہے۔
رازداری کو برقرار رکھتی ہے، ذاتی اور خفیہ معلومات کو خطرے میں پڑنے سے بچاتی ہے، اور نیٹ ورک سیکیورٹی کی وجہ سے آپ کا نیٹ ورک دستیابی کو یقینی بناتا ہے۔ اس بات کو یقینی بنانا کہ نیٹ ورک وسائل مجاز صارفین کے لیے دستیاب اور قابل رسائی ہوں، یہ تبھی پاسبل ہے جب آپ نیٹ ورک سیکیورٹی کی تمام پریکٹسز کو فالو کر رہے ہوں، نیٹ ورک سیکیورٹی کی اہمیت کو سمجھتے ہوں اور نیٹ ورک سیکیورٹی کو قابل بنائیں۔ سوال نمبر 41 میں آپ سے پوچھا گیا نیٹ ورک سیکیورٹی کے طریقے کیا ہیں، کیسے اپنے نیٹ ورک کو بچایا جائے۔ سب سے پہلا طریقہ لکھا گیا بیٹا فائر وال لگانا۔ فائر وال کیا کرتی ہے؟ سافٹ ویئر بھی فائر وال موجود ہے مارکیٹ میں اور ہارڈ ویئر فائر وال بھی موجود ہے۔ فائر وال لگانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کے نیٹ ورک سے باہر جانے والا ڈیٹا اور آپ کے نیٹ ورک میں آنے والا ڈیٹا، کسی بھی قسم کی ٹریفک ہے، چاہے وہ جانے والی ہے چاہے وہ آنے والی، اس کی نگرانی کی جا سکے، اس کو کنٹرول کیا جا سکے۔ اس فائر وال میں آپ رولز لگاتے ہیں جس کی مدد سے آپ کسی بھی ڈیٹا کو روک سکتے ہیں۔ فار ایگزامپل ایک نیٹ ورک چاہتا ہے کہ فیس بک کی ٹریفک کو میں نے اپنے نیٹ ورک پہ بلاک کرنا ہے، تو وہ اپنی فائر وال میں رول لگائے گا کہ فیس بک کی ٹریفک جیسے ہی میرے نیٹ ورک سے کوئی ریکویسٹ جائے فیس بک کی تو اسے بلاک کر دیا جائے، اور اگر فیس بک کا کوئی رسپانس میرے نیٹ ورک پہ آ رہا ہے تو اس کو بھی بلاک کر دیا جائے۔ اس طریقے سے اس کمپنی کے نیٹ ورک میں فیس بک نہیں چل پائے گی۔ تو فائر وال اس طریقے سے رولز کی بنیاد پر کام کرتی ہے۔ سیکنڈ چیز ہے بیٹا انکرپشن، ڈیٹا کو ایک محفوظ فارمیٹ میں تبدیل کیا جائے، اس کو انکرپشن کہتے ہیں۔ تو اس انکرپشن کی مدد سے ہم اپنے ڈیٹا کی حفاظت کرتے ہیں۔ تھرڈ چیز ہے اینٹی وائرس سافٹ ویئر، کہ آپ اپنے نیٹ ورک پہ اینٹی وائرس انسٹال کریں تاکہ کسی بھی قسم کے نقصان دہ سافٹ ویئر، کسی بھی قسم کے وائرس کی شناخت کی جا سکے، اسے ختم کیا جا سکے آپ کے نیٹ ورک سے، اور آپ کے نیٹ ورک کو سیکیور بنایا جا سکے۔ نیٹ ورک کی اقسام کیا ہے؟ سوال نمبر 42 میں پوچھا گیا ہے۔ نیٹ ورکس کو ان کے سائز، ان کی رینج اور ان کے مقصد کی بنیاد پر تقسیم کیا جاتا ہے۔ اس میں بیٹا لین ہے، وین ہے، مین ہے، پین ہے، کین ہے۔ اب ون بائی ون سب کو ہم ایکسپلین کریں گے۔ سب سے پہلے سوال نمبر 43 میں آپ سے پوچھا گیا پرسنل ایریا نیٹ ورک پین کیا ہے؟ پرسنل ایریا نیٹ ورک ایک بہت چھوٹا نیٹ ورک ہے جو مختصر وقت میں ذاتی آلات جیسے آپ کا اسمارٹ فون ہو گیا، آپ کا ٹیبلٹ ہو گیا، آپ کے گھر کا لیپ ٹاپ ہو گیا، ان کے درمیان کمیونیکیشن کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اسمارٹ فون اور وائرلیس ہیڈ سیٹ کے درمیان جیسے آپ بلوٹوتھ کنیکشن بناتے ہیں تو آپ اس کو پرسنل ایریا نیٹ ورک کی مثال کہہ سکتے ہیں۔ تو پرسنل ایریا نیٹ ورک بیسیکلی آپ کے ذاتی استعمال کے لیے آپ کے گھر میں بنایا جاتا ہے۔ سوال نمبر 44 میں پوچھا گیا لوکل ایریا نیٹ ورک یا لین کیا ہے؟ تو لین کی سب سے اچھی مثال آپ کے اسکول میں موجود آپ کے کمپیوٹر لیب ہے۔ لین ایک ایسا نیٹ ورک ہے جو کمپیوٹر اور آلات کو محدود علاقے کے اندر منسلک کرتا ہے۔ اب اسی لیے اسے لوکل ایریا نیٹ ورک کہا جا رہا ہے کہ محدود علاقہ ہے، جیسے کہ آپ کے گھر کا نیٹ ورک 5-6 کمپیوٹر ہوں، آپ ایک چھوٹا سا آفس کھول لیں، آپ دفتر کی عمارت میں چھوٹا سا نیٹ ورک بنا لیں 10-20 کمپیوٹرز کا، آپ کے اسکول کی لیب، آپ کے کالج کی لیب، یہ لوکل ایریا نیٹ ورک کے زمرے میں آتی ہے۔ پھر ہے آپ کے پاس سوال نمبر 45 پہ کہ میٹروپولیٹن ایریا نیٹ ورک کیا ہے؟ میٹرو کہتے ہیں بیٹا شہری علاقے کو۔ تو میٹروپولیٹن ایریا نیٹ ورک کا مطلب ہے ایک ایسا نیٹ ورک جو کسی شہری علاقے میں موجود کیمپس کی حد تک پھیلا ہوا نیٹ ورک ہو، جس میں کچھ مختلف لینز کو آپس میں ملایا جائے۔ فرض کریں آپ کہ ایک یونیورسٹی ہے جس کے ایک ہی جگہ پر 2 مربع زمین ہے اور اس کی مختلف ڈپارٹمنٹس کی جو لینز ہیں وہ فاصلے پر موجود ہیں۔ جب ان کو آپ آپس میں ملائیں گے تو یہ میٹروپولیٹن ایریا نیٹ ورک کہلائے گا۔ اسی طریقے سے آپ کے جو شہر میں موجود بینکس ہیں، اگر وہ ایک بینک سے دوسرے بینک اور تیسرے اور چوتھے برانچ آپس میں برانچز کا نیٹ ورک ملاتے ہیں تو اس کو بھی میٹروپولیٹن ایریا نیٹ ورک کہیں گے۔ سوال نمبر 46 میں بیٹا آپ سے پوچھا گیا وائڈ ایریا نیٹ ورک۔ وائڈ ایریا کا مطلب کہ جغرافیائی علاقے پہ اس کا احاطہ بہت زیادہ ہے۔ ایک بڑے جغرافیائی علاقے پہ پھیلا ہوا نیٹ ورک وائڈ ایریا نیٹ ورک کہلاتا ہے، جو متعدد لینز اور مینز کو جوڑتا ہے۔ اس میں بہت ساری لینز اور وینز کو جوڑا جا سکتا ہے۔ اب وین کی سب سے بڑی مثال انٹرنیٹ ہے، تو اسی لیے اس کو جغرافیائی علاقے، بڑے جغرافیائی علاقے کا احاطہ کہا گیا ہے کہ آپ انٹرنیٹ کی رسائی دیکھیں، آپ اپنے گھر سے بیٹھے ہوئے پاکستان میں اور امریکہ میں بیٹھے ہوئے اپنے دوست سے بات کر سکتے ہیں، کسی بھی بر اعظم میں کسی دوسرے ملک میں واقع بندے کے نیٹ ورک کے ساتھ کنیکٹ ہو سکتے ہیں۔ تو یہ وائڈ ایریا نیٹ ورک کی مثال میں آتا ہے انٹرنیٹ۔ پھر آپ کے پاس سوال نمبر 47 میں ہے بیٹا کیمپس ایریا نیٹ ورک کیا ہے؟ کیمپس ایریا سے مراد کے ایک محدود
جغرافیائی علاقے میں آپ کا کوئی کیمپس ہے، چاہے وہ یونیورسٹی کا کیمپس ہے، کوئی بزنس پارک ہے، کوئی کمپنی ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے، جو کہ کاروبار کر رہی ہے، تو ایک ایسا نیٹ ورک جو محدود جغرافیائی علاقے کے اندر متعدد لینز کو جوڑتا ہے۔ کیمپس ایریا نیٹ ورک اور جو آپ کا میٹروپولیٹن ایریا نیٹ ورک ہے، یہ ملتے جلتے کانسیپٹ ہے۔ کیمپس ایریا نیٹ ورک میں لازم ہے کہ آپ کا ایک ہی علاقہ ہو، میٹروپولیٹن ایریا نیٹ ورک میں آپ کے وہ جو برانچز ہیں وہ دور دور بھی ہو سکتی ہیں تھوڑی سی۔ سوال نمبر 48 میں آپ سے پوچھا گیا انٹرانیٹ کیا ہے؟ اب یہ بیٹا انٹرنیٹ سے بالکل ڈیفرنٹ چیز ہے۔ انٹرانیٹ کا مطلب ہے ایک پرائیویٹ کمپنی کے لیے ایک پرائیویٹ نیٹ ورک آپ نے بنایا کسی کمپنی کے لیے، اس کے جو امپلائیز ہیں، اس کے جو ملازم ہیں، اس نیٹ ورک پہ اندر داخل ہوتے ہیں اور اپنا کام کرتے ہیں یوزنگ دا انٹرنیٹ ٹیکنالوجی۔ لیکن اس نیٹ ورک پر موجود فائلز، اس نیٹ ورک پہ موجود ڈیٹا کسی اور شخص کو اس کی رسائی حاصل نہیں ہے۔ ادارے کے اندر موجود شخص جن کے لاگ ان بنائے گئے ہیں انٹرنیٹ پہ، وہ تو اس نیٹ ورک پہ موجود فائلز کو، اس نیٹ ورک میں موجود ڈیٹا کو رسائی حاصل کر سکتے ہیں، لیکن اس سے باہر کے لوگ اس ڈیٹا کی رسائی حاصل نہیں کر سکتے۔ سوال نمبر 49 میں آپ سے پوچھا گیا کمپیوٹر نیٹ ورکس کی حقیقی دنیا میں اطلاق کیا ہے؟ تو کاروبار میں نیٹ ورکس کام آ رہے ہیں، کمیونیکیشن کروا رہے ہیں، وسائل کی شراکت کروا رہے ہیں، ڈیٹا مینجمنٹ کو ممکن بنا رہے ہیں، اور اس کے ذریعے آپ اپنے جو ہے کاروبار میں کیا کر رہے ہیں، مختلف قسم کی اشتہار بازی کر رہے ہیں، معلومات اور وسائل کو تنظیم کے اندر محفوظ طریقے سے شیئر کر رہے ہیں۔ پھر تعلیم کے اندر نیٹ ورکس کام آ رہے ہیں، تعلیمی ادارے نیٹ ورکس کا استعمال کر کے آن لائن لرننگ کر رہے ہیں، ورچوئل کلاس روم بنا رہے ہیں، تعلیمی وسائل تک انٹرنیٹ کے ذریعے رسائی حاصل کر رہے ہیں۔ یونیورسٹیز میں ایل ایم ایس سسٹم موجود ہے، لرننگ مینجمنٹ سسٹم، جس پہ آپ کا لاگ ان بنا دیا جاتا ہے، وہیں پر اسائنمنٹ آتی ہے، وہیں پہ لیکچر آتا ہے، آپ اسے ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں، سنتے ہیں، سوالوں کا جواب دیتے ہیں، وہیں پہ کوئز جو ہے آپ اٹیمپٹ کرتے ہیں۔ صحت کی دیکھ بھال میں، طب کے نظام میں، ہسپتالوں میں الیکٹرانک ہیلتھ ریکارڈ رکھنے کے لیے آپ کے پاس نیٹ ورکس کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ نیٹ ورکس کے ذریعے آپ گھر بیٹھے ٹیلی میڈیسن پہ اپنی ادویات لکھوا سکتے ہیں ڈاکٹر سے کال کر کے۔ اسی طریقے سے آپ کوئی کسی میڈیکل لیب میں اپنا بلڈ ٹیسٹ دے کر آتے ہیں، تو گھر آنے کے بعد آپ جو آپ کو میسج موصول ہوتا ہے اس کے لنک پہ کلک کرتے ہیں اور نیٹ ورک کے ذریعے اپنی رپورٹ کو ڈاؤن لوڈ کر لیتے ہیں، آپ کو جانا نہیں پڑتا۔ اس طرح نیٹ ورک کے بے تحاشا استعمال ہے ہماری عام زندگی میں۔ اب بیٹا بات کر لیتے ہیں مشقی مختصر سوالات کی اس چیپٹر کے۔ سب سے پہلا سوال آپ سے پوچھا گیا ہے ڈیٹا کمیونیکیشن کی تعریف کریں۔ تو ڈیٹا کمیونیکیشن میں پیغام رسانی کے ذریعے پیغام بھیجنے اور وصول کنندہ کے درمیان ڈیٹا کا تبادلہ شامل ہوتا ہے۔ کمیونیکیٹ کرنا مطلب اپنا پیغام پہنچانا۔ اس کے اہم اجزاء میں سینڈر ہے جو پیغام بھیج رہا ہے، ریسیور ہے جو پیغام موصول کر رہا ہے، پیغام ہے، پروٹوکول ہے اور میڈیا شامل ہے۔ سوال نمبر 2 میں پوچھا گیا ڈیٹا کمیونیکیشن کے اہم اجزاء کی فہرست بنائیں۔ تو 5 اجزاء میں نے آپ کو بتائے تھے چیپٹر پڑھاتے ہوئے، سینڈر، وصول کنندہ، ریسیور، پیغام، پروٹوکول اور آپ کا کمیونیکیشن میڈیم جس کے ذریعے آپ کا پیغام جانا ہے۔ سوال نمبر 3 میں آپ سے پوچھا گیا کمپیوٹر نیٹ ورک میں راؤٹرز کا کیا کردار ہے؟ تو راؤٹر ایک نیٹ ورکنگ ڈیوائس ہے جو نیٹ ورکس کو آپس میں جوڑتا ہے یا ڈیوائسز کو اس سے منسلک ہونے کی اجازت دیتا ہے۔ یہ مختلف نیٹ ورکس پر ڈیٹا کے پیکٹس کو بھیجتا ہے۔ اسے انٹرنیٹ پر ٹریفک ڈائریکٹر کے طور پر آپ سمجھ سکتے ہیں۔ یہ بیسٹ راؤٹ کیلکولیٹ کر کے دیتا ہے۔ میں نے راؤٹر کے پیچھے سوال پڑھاتے ہوئے آپ کو بتایا کہ آپ جی پی ایس سسٹم کی مثال لے لیں۔ جو گلوبل پوزیشننگ سسٹم ہے، گوگل میپ آپ لگاتے ہیں، آپ کے گھر سے آپ کے سکول تک بیسٹ راستہ آپ کو نکال کے دیتا ہے۔ یہی کام راؤٹر کا کمپیوٹر نیٹ ورک میں ہے۔ سوال نمبر 4 میں پوچھا گیا ہے کہ او ایس آئی ماڈل میں نیٹ ورک لیئر کے اہم افعال بیان کریں۔ تو نیٹ ورک لیئر مختلف نیٹ ورکس کے درمیان ڈیٹا کی منتقلی کی ذمہ دار ہے، اور نیٹ ورک لیئر پہ جو ڈیوائس کام کرتی ہے اس کا نام کیا ہے؟ راؤٹر۔ یہ ڈیٹا کو سورس سے ڈیسٹینیشن تک، ماخذ سے لے کر منزل تک پہنچانے کے لیے بہترین راستے کا تعین کرتی ہے۔ سوال نمبر 5 میں آپ سے پوچھا گیا ڈائنامک ہوسٹ کنفیگریشن پروٹوکول کا کیا مقصد ہے؟ ڈی ایچ سی پی خود کار طور پر نیٹ ورک پر موجود جتنی ڈیوائسز ہیں ان کو آئی پی ایڈریس فراہم کرتا ہے، جس سے آپ کے نیٹ ورک کی مینجمنٹ آسان ہو جاتی ہے۔ آپ کے گھروں میں بیٹا وائی فائی نیٹ ورک لگا ہوا ہے، وائی فائی ڈیوائس لگی ہوئی ہے، راؤٹر لگا ہوا ہے۔ جتنے بھی موبائل فون آ جائیں، آپ کا مہمان آ جائیں، آپ ہیں، آپ کا بھائی ہے، آپ کی بہن ہے، ان کے موبائل فون آٹومیٹیکلی ڈی ایچ سی پی سے آئی پی ایڈریس حاصل کر لیتے ہیں۔
सवाल नंबर 6 में पूछा गया टीसीपी और यूडीपी में क्या फर्क है। एक तो मैंने आपको दोनों प्रोटोकॉल्स के बारे में बताया था कि टीसीपी और यूडीपी दोनों लेयर 4 के प्रोटोकॉल हैं, ट्रांसपोर्ट लेयर पे काम करते हैं। टीसीपी से बनता है ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, ये डेटा की सही और मुकम्मल मुंतकली को यकीनी बनाता है और वापसी पे आपको यह भी बताता है कि आपका पैगाम वाकई में पहुंच गया है। और जो आपके पास यूडीपी है, यूजर डाटाग्राम प्रोटोकॉल, ये तेज रफ्तार डिलीवरी करवाता है डाटा की, लेकिन कम काबिले एतमाद डाटा मुंतकली। क्यों कम काबिले एतमाद? ये वापसी पर आपको ये नहीं बताता कि वाकई आपका पैकेट पहुंच गया है या नहीं। तो यूडीपी और टीसीपी दोनों के दोनों लेयर 4 के प्रोटोकॉल है। सवाल नंबर 7 में बेटा आपसे पूछा गया नेटवर्क सिक्योरिटी में इंक्रिप्शन की अहमियत बयान करें। इंक्रिप्शन होता क्या है? डेटा को महफूज फॉर्मेट में तब्दील करना, डेटा की शक्ल तब्दील कर देना। तो नेटवर्क सिक्योरिटी में इंक्रिप्शन की बड़ी वैल्यू है, बहुत अहमियत है। ये एक महफूज फॉर्मेट में डाटा को तब्दील कर देता है ताकि डाटा की हिफाजत हो सके। सवाल नंबर 8 में आपसे पूछा गया स्टार टोपोलॉजी की तारीफ करें। स्टार टोपोलॉजी में हम स्विच का इस्तेमाल करते हैं। स्टार टोपोलॉजी में तमाम आलात, तमाम कंप्यूटर्स एक मरकजी स्विच के साथ मुंसलिक होते हैं और स्विच जो है वो डाटा के बहाव का जिम्मेदार होता है। मैंने आपको इसकी एनिमेशन भी दिखाई है इसी लेक्चर में। तो जिस भी डिवाइस ने डाटा भेजना होता है वो स्विच को भेजती है और स्विच पर रिसीविंग डिवाइस को डाटा भेजता है। सवाल नंबर 9 में है बेटा फायरवॉल्स नेटवर्क सिक्योरिटी में क्या किरदार अदा करती हैं। फायरवॉल आने और जाने वाली नेटवर्क ट्रैफिक की निगरानी और कंट्रोल करते हैं। तो फायरवॉल पे आप ट्रैफिक के रूल्स लगाते हैं कि किस ट्रैफिक को अपने नेटवर्क में आने की इजाजत देनी है और किस ट्रैफिक को अपने नेटवर्क में आने की इजाजत नहीं देनी है। सवाल नंबर 10 में आपसे पूछा गया है हाफ डुप्लेक्स और फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन में क्या फर्क है। तो हाफ डुप्लेक्स कम्युनिकेशन में डाटा ट्रांसमिशन दोनों सिमत में हो सकती है, लेकिन शर्त यह है कि एक वक्त में एक सिमत में होगी, एट अ टाइम नहीं हो सकती, साइमल्टेनियस नहीं हो सकती। एक डिवाइस अपनी बात खत्म करेगी, चैनल को रिलीज करेगी, तब दूसरी डिवाइस अपनी बात शुरू कर सकती है। मैंने आपको वाकी टाकी की मिसाल की एनिमेशन भी दिखाई है इस लेक्चर में। फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन जो है वो दोनों सिमतों में बैक वक्त डाटा की तरसील की इजाजत देती है। दोनों डिवाइस एट अ टाइम एक ही वक्त में डाटा भेज भी सकती हैं, वसूल भी कर सकती हैं, जैसा कि आपके मोबाइल फोन पर, टेलीफोन पर गुफ्तगू जो कम्युनिकेशन है वो फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन के जुमरे में आती है। अब आज के हमारे लेक्चर का आखिरी हिस्सा है बेटा आपके चैप्टर में दिए गए एमसीक्यूज। सबसे पहली मारूजी जो आपको दी गई है, कंप्यूटर नेटवर्क्स का बुनियादी मकसद क्या है। ऑप्शन नंबर बी आप चूज करेंगे, वसाइल की शराकत और डेटा की तरसील को मुमकिन बनाना, यह कंप्यूटर नेटवर्क्स का बुनियादी मकसद है। नंबर 2 पे आपसे पूछा गया है कौन सा आला मुतअद्दिद नेटवर्क्स को जोड़ने और इनके दरमियान डाटा पैकेट्स की रहनुमाई के लिए इस्तेमाल होता है। तो जब एक नेटवर्क से दूसरे डिफरेंट नेटवर्क्स पे डाटा भेजना होता है तो आप राउटर का इस्तेमाल करते हैं और राउटर ही डाटा पैकेट्स की रहनुमाई करता है कि किस किस रास्ते से होके जाना है। सवाल नंबर 3 में पूछा गया है ओएसआई मॉडल की कौन सी लेयर नोड टू नोड डाटा ट्रांसफर और गलतियों की निशानदही के लिए जिम्मेदार है। तो गलतियों की निशानदही के लिए जिम्मेदार मैंने आपको पढ़ाया था बेटा डाटा लिंक लेयर। तो आप इसमें से ऑप्शन चूज करेंगे डाटा लिंक लेयर। सवाल नंबर 4 में पूछा गया है डोमेन नेम सिस्टम डीएनएस का काम क्या है। तो डोमेन नेम सिस्टम का काम है कि डोमेन के नाम को आईपी एड्रेस में मुंतकिल करना। डोमेन के नाम के साथ जो आईपी एड्रेस बाउंड है उसका बताना, ताकि आपका जो आपके सिस्टम से जो रिक्वेस्ट जानी है वो उस आईपी एड्रेस पे जा सके। अगर आपका डोमेन नेम सिस्टम काम ना कर रहा हो तो आपके सिस्टम से रिक्वेस्ट बाहर नहीं जा पाएगी। 5 नंबर पे पूछा गया आपसे डाटा की तरसील का कौन सा तरीका एक मखसूस मवासलाती रास्ता इस्तेमाल करता है। तो डाटा की तरसील का तरीका जो मखसूस रास्ता इस्तेमाल करता है बेटा इसे सर्किट स्विचिंग कहते हैं। सवाल नंबर 6 पे पूछा गया टीसीपी आईपी मॉडल में डाटा की काबिले एतमाद तरसील के लिए कौन सा प्रोटोकॉल है, टीसीपी। और अगर काबिले एतमाद तरसील नफी कह देता ये तो फिर आ जाता बेटा यूडीपी। कि काबिले एतमाद का मतलब है कि टीसीपी प्रोटोकॉल आपको वापसी पे मैसेज भी पहुंचाता है कि हाँ जी आपका पैकेट मौसूल हो गया है। 7 नंबर पे आपसे पूछा गया कौन से नेटवर्क टोपोलॉजी तमाम डिवाइसेस को एक मरकजी हब से, एक मरकजी स्विच से जोड़ती है। तो इसमें स्टार टोपोलॉजी का आप इंतखाब करेंगे। नंबर 8 पे आपसे पूछा गया है नेटवर्क सिक्योरिटी में फायरवॉल का बुनियादी मकसद क्या है। तो फायरवॉल नेटवर्क ट्रैफिक की निगरानी करती है
نیٹ ورک ٹریفک کو کنٹرول کرتی ہے کہ کس ٹریفک کو اپنے نیٹ ورک پہ آنے دینا ہے اور کس ٹریفک کو اپنے نیٹ ورک پہ نہیں آنے دینا. اور آخری ایم سی کیوز ہے آپ کا اس چیپٹر کا, کاروبار میں کمپیوٹر نیٹ ورکس کے استعمال کا ایک اہم فائدہ بتائیں. تو کاروبار میں کمپیوٹر نیٹ ورکس وسائل کی شراکت کے لیے بھی کام آ رہا ہے, مؤثر کمیونیکیشن کو ممکن بنانے کے لیے بھی کام آ رہا ہے. تو آپشن نمبر بی آپ چوز کریں گے. یہاں پر بیٹا ہمارا چیپٹر نمبر 3 جو ہے وہ کمپلیٹ ہو گیا. تمام امپورٹنٹ شارٹ کوسچنز کو ہم نے ڈسکس کیا, تمام ایکسرسائز میں دیے گئے شارٹ کوسچنز کا حل آپ کو بتایا, ایم سی کیوز کا حل بتایا آپ کو, تمام کے تمام جتنے کانسیپٹ تھے سمجھنے والے ان کی اینیمیشن دکھائی گئی. تو اس طریقے سے آپ بورڈ میں پیپر میں تمام شارٹ کوسچن بھی اور لانگ کوسچن بھی اور ایم سی کیوز بھی اس چیپٹر سے اٹیمپٹ کر پائیں گے. اگر کوئی کانسیپٹ آپ کو سمجھ نہ آئے, کسی چیز میں کوئی چیز سمجھ نہ آ رہی ہو, تو آپ اپنی اسی ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. انشاءاللہ وہاں پہ آپ کے سوال کا جواب دیا جائے گا.